बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो सूरत हाल है, उस सूरत हाल में जजिस का जो मूड है वो साफ दिखाई दे रहा है और जजिस के सवालात बड़े ही अहम थे और वो जजिस का मूड भी बता रहे हैं। सूरत हाल ये है कि बाजी पलटती हुई और खेल पलटता दिखाई दे रहा है। जजिस चाहें तो ऐसे ऐसे सवालात उठाते हैं और कहानी को ऐसे पलट सकते हैं जो हमने सोचा भी नहीं होता। आज सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं। अब साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा के वकील अहमद हुसैन अपने दलाइल दे रहे हैं और इस हवाले से जजिस ने बड़े वैलिड सवालात पूछे हैं और इसमें सिर्फ जुमे की नमाज का वक्फा हुआ, जिसके बाद दोबारा उस केस को आगे बढ़ाया गया। सबसे पहले बात यह थी कि कमांडिंग ऑफिसर ने सबसे पहले इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से रुजू किया और उनको कहा कि हमें ये लोग चाहिए। तो जस्टिस मुनीब अख्तर ने आज ये बड़ा बुनियादी सवाल उठाया कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ये भी तो कह सकती थी कि हम सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले नहीं कर सकते। इसके बाद बड़ा बुनियादी सवाल पूछा गया कि फ़ौज का तरीक़ाकार क्या है, फ़ौज कैसे फैसला करती है कि फ़लाँ बंदा आर्मी एक्ट के तहत हमारे हवाले किया जाए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि जो दरख्वास्त जिसमें ये कहा जाता है कि हमें सिविलियंस चाहिए, उसके साथ ठोस शवाहिद होने चाहिए और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर जो दरख्वास्त पेश की गई उसमें मुल्ज़िमान की हवालगी कैसे और किन शवाहिद की बुनियाद पर हुई, इसमें किसी भी किस्म का कोई जिक्र नहीं है। इसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन ने 21वीं आईनी तरमीम का हवाला दिया और कहा कि वहाँ पर फ़ौजी अदालतों के लिए मखसूस जंगी हालात का जिक्र है। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि सवाल ये है कि क्या सिविलियन जिनका फ़ौज से ताल्लुक़ नहीं है उनका मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो सकता है, जिस पर सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि मौजूदा हालात में सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता। जबकि साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा के वकील अहमद हुसैन ने कहा कि हमारा नुक्ता ये नहीं है कि लोगों के खिलाफ कार्रवाई ना हो, हमारा नुक्ता ये है कि फ़ौरन ये कार्रवाई सिविलियन अदालतों के अंदर होनी चाहिए, ये मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर नहीं होनी चाहिए। हम ये नहीं कह रहे कि किसी ने अगर जुर्म किया है तो उसको छोड़ दिया जाए, हमारा प्रॉब्लम ये है कि इसके खिलाफ ट्रायल कहाँ पर होना है। उन्होंने कहा कि सिविलियन की कोर्ट्स मार्शल की आर्मी एक्ट में गुंजाइश क्या है। आर्मी एक्ट का मकसद ये है कि आर्म्ड फोर्सेस के अंदर डिसिप्लिन बरकरार रखा जाए और चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आपके मुताबिक आइन के कौन से बुनियादी हुकूक मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल से मुतासिर हो सकते हैं, जिस पर जवाद एस ख्वाजा के वकील अहमद हुसैन ने कहा कि आइन के आर्टिकल 9, 10 और 25 में दिए गए हुकूक मुतासिर हो सकते हैं। अब नाज़रीन कराम, जब जस्टिस एजाजुल एहसन ने जंगी हालात का जिक्र किया तो जवाद एस ख्वाजा के वकील ने जवाब दिया कि मेरे इल्म में नहीं है कि मौजूदा हुकूमत का मौक़िफ़ हो कि आज भी मुल्क के अंदर जंगी हालात हैं। फैसल सिद्दीकी ने भी कहा कि फ़ौज के पास मुल्ज़िमान की हवालगी मांगने की कोई वजह दिखाई नहीं देती। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवाल किया कि अगर आप ये कह रहे हैं कि इनके पास कोई वजह नहीं है तो क्या आप ये कह रहे हैं कि इन मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ बज़ाहिर कोई इल्ज़ाम भी नहीं है। इस पर वकील ने कहा कि मैं ये कह रहा हूं कि चार्ज करने से पहले सख्त इंक्वायरी होनी चाहिए। 9 मई के मुल्ज़िमान से मुतालिक सख्त इंक्वायरी पहले होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि 1998 के अलावा सियासी हुकूमत ने सिविलियंस का ट्रायल नहीं किया। फिर चीफ जस्टिस ने यह कहा कि फ़ौज चार्ज कर सकती है लेकिन ट्रायल सिविल अदालत के अंदर ही चलेगा। तो बड़े अहम नुकात उठाए गए हैं। फिर अदालत ने सवाल उठाया कि अगर यही बात है तो अगर किसी शख्स का सिविल ट्रायल चल रहा हो तो क्या फ़ौज कोई फैसला कर लेगी और कैसे फैसला करेगी कि उस शख्स को हमारे हवाले कर दो। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब ने सवाल उठाया कि बताएं कैसे फ़ौज की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि इन अफराद ने जुर्म किया है और फ़ौज ये कैसे फ़ैसला कर लेती है कि इस शख्स को हमारे हवाले करो। फ़ौज का अंदरूनी तरीक़ाकार क्या है जिसमें यह तय होता है कि सिविलियन को हमारे हवाले किया जाए। क्या आर्मी अथॉरिटीज़ ये फैसला भी कर सकती हैं कि सिविलियन को हमारे हवाले करो। अब ये बड़ा अहम सवाल है जो आज अदालत बार बार उठा रही है। फिर जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा कि चलें ये बताएं कि वफाकी हुकूमत ने किन सिविलियन की फ़ौजी अदालतों में ट्रायल की मंजूरी दी, फिर ट्रायल का फोरम कैसे तय होगा। ये भी बड़ा बुनियादी सवाल है। यानी जो नुक्ता जवाद एस ख्वाजा के वकील उठा रहे थे वही अदालत ने उठाया कि ये कैसे तय होगा कि फोरम कौन सा होगा।
یہ بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے جس پر فہیم صدیقی نے تو واضح کہہ دیا کہ ملٹری کورٹس میں یہ نہیں ہو سکتا۔ اب اس حوالے سے چیف جسٹس نے کہا کہ ہم اٹارنی جنرل سے پوچھیں گے کہ ٹھوس بنیاد پر سویلینس کی درخواست کیوں نہیں دی گئی اور کیوں اس حوالے سے ان کو مانگا نہیں گیا۔ اب چیف جسٹس نے جب یہ سوال اٹھایا کہ کون سے حقوق متاثر ہوں گے، پھر جسٹس اعجاز الاحسن نے جنگی حالات کی بات کی۔ جب یہ نقطہ بھی ہو گیا تو پھر منصور علی شاہ نے کہا کہ ہم آپ سے 2 سوال پوچھ رہے ہیں، اس پر آئیں، آپ پروسیس بتائیں۔ آرمی ایکٹ کا اطلاق کیسے ہوگا؟ آرمی کے اندر اس فیصلے پر کیسے پہنچا جاتا ہے کہ فلاں بندہ آرمی ایکٹ کے تحت ہمارا ملزم ہے؟ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا اطلاق ممنوعہ علاقوں، ملٹری امارات اور کچھ سول امارات پر ہے۔ جسٹس مظاہر علی نقوی نے کہا کہ آپ ابھی تک بنیادی پوائنٹ ہی نہیں بنا سکے۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی دفعات ایف آئی آر میں کب شامل کی گئیں؟ اگر ایف آئی آر میں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی دفعات ہی شامل نہیں ہیں تو کیا کمانڈنگ آفیسر ملزمان کی حوالگی مانگ سکتا ہے؟ یہ بڑا ہی اہم سوال تھا۔ پھر چونکہ بنیادی حقوق کا معاملہ ہے تو یہ کہا گیا کہ ہمیں تو ماضی کے فیصلے جو ملٹری کورٹس کے تھے ان تک ایکسیس نہیں ہے۔ پھر جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ یہ بھی سوال ہے کہ کورٹ مارشل کی کارروائی کون کرتا ہے، یعنی وہ کس لیول کا آفیسر ہوتا ہے۔ پھر کہا گیا کہ ملٹری کورٹ کے اندر اپیل کا حق نہیں ہوتا۔ ہاں، کلبھوشن یادو کے لیے چونکہ وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا حکم تھا، اس کی بنیاد پر خصوصی طور پر اسے اپیل کا حق دیا گیا۔ بصورت دیگر اس پورے پروسیس میں آرمی چیف ہی فائنل اتھارٹی ہوتا ہے۔ پھر جواد اس خواجہ کے وکیل نے ایک بڑا بنیادی سوال اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ آرمی کی سینئر کمانڈنگ جو فارمیشن کمانڈرز کے اجلاس میں موجود تھی، انہوں نے پریس ریلیز میں یہ نتیجہ اخذ کیا کہ ناقابل تردید شواہد موجود ہیں، یعنی نتائج پہلے اخذ کرنے کے بعد وہ خود کیسے جج ہو سکتے ہیں؟ سینئر کمانڈ کے فیصلوں کے بعد کیا فوجی عدالت میں بیٹھا ہوا کوئی افسر فیئر ٹرائل فالو کرے گا؟ یعنی ان کے مطابق فوج میں کیونکہ چین آف کمانڈ ہوتی ہے، اس کو فالو کیا جاتا ہے۔ جب سینئر آفیسرز یہ کہہ رہے ہیں کہ ناقابل تردید شواہد موجود ہیں تو ان کے مطابق جو لوئر لیول پر آفیسر ہوگا وہ کیسے اس چیز کا ڈینائل کرے گا اور فیئر ٹرائل کے بنیادی اصول کو فالو کر پائے گا؟ اب اس ساری صورتحال کو لے کے حکومت کے اندر ناظرین اکرام بڑی بے چینی ہے، اور رانا ثناء اللہ نے اب گفتگو کی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اندیشہ ہے کہ اس بینچ کا فیصلہ بھی 14 مئی کے فیصلے سے دوچار نہ ہو۔ یعنی وہ دوسری صورت میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے 14 مئی کا فیصلہ نہیں مانا، بدماشی کر لی، ہم یہ فیصلہ بھی نہیں مانیں گے۔ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ عرفان قادر نے بھی اسی طرح کی بات کی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نامزد چیف جسٹس نے کہا کہ یہ بینچ غیر قانونی ہے، مگر بینچ پھر بھی بضد ہے اور فیصلے کرنے کو تیار ہے۔ یعنی حکومت کے لیے نامزد چیف جسٹس یعنی قاضی فائز عیسیٰ کی ہر بات ٹھیک ہے، باقی ساری باتیں غلط ہیں۔ یعنی سارے جو ہیں وہ جسٹس جو ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں سوائے ایک قاضی فائز عیسیٰ کے۔ اب سوال یہ ہے کہ جسٹس طارق مسعود کل یہ کہہ رہے تھے کہ چیف جسٹس کا بینچ بنانا غلط ہے، تو جسٹس طارق مسعود باقی بینچز میں کیوں بیٹھ رہے ہیں؟ پاناما کے اندر جماعت اسلامی والا کیس کیوں وہ سن رہے ہیں؟ وہ بھی تو 184(3) والا کیس ہے۔ یہ اس سے ہی ان کی منافقت ظاہر ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب عمران خان کے حوالے سے کچھ خبریں ہیں کہ رات کو عمران خان سے بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، یعنی ایک رابطہ ہوا ہے، جس کے بعد کچھ معاملات جو ہے وہ چل رہے ہیں۔ ملنے والوں میں ایک شخصیت صحافی ہے اور ایک تاجر ہیں جو کچھ دن پہلے بھی زمان پارک آئے تھے۔ ان میں سے ایک شخص کا نواز شریف سے بھی چند روز قبل رابطہ ہوا ہے، تو اگلے 2-3 روز کے اندر کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں جو بڑی ہی ان ایکسپیکٹڈ ہوں، جو آپ اور میں ایکسپیکٹ نہ کر رہے ہوں، لیکن چونکہ یہ ملاقاتیں بیہائنڈ دا سین چل رہی ہیں، جس سے صورتحال جو ہے وہ کسی بھی وقت پلٹ سکتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔